जाओ, घर है 4 मरले का, पहले 6 का दो, बेटा है 1, पहले 2 दो, दुआ करो कि 2 मिल जाएंगे। अभी हम मांगते हैं, मैं यार शिया पे नहीं पहुंच पा रहे, अभी हम 1 साल का टाइम मन्नत का आले मोहम्मद को देते हैं। इम्तिहान ना लेना, गौर से सुनना, ये ना लेना बड़ा नहीं सही किस अंदाज से क्या, ये तुम्हारा फायदे की बातें मैं कर रहा हूँ। अभी 1 साल का टाइम होने दे रहा है जो जमीन पे अला कुल्ले शैइन कदीर के मज़र है। उनको कहा जा रहा है कि जी मैं ये मन्नत उतारूंगा, मेरा ये काम हो जाए। अच्छा कोशिश करो, अगर तुम ये चाहते हो कि आले मोहम्मद से तुम्हें ये मिले, फिर कोशिश किया करो लब्बैक या हुसैन कहने से पहले सोचा करो। मेहरबानी, लब्बैक या हुसैन का मतलब है मैं हाजिर है। तो हाजिर नहीं तो गैर हाजिर है, 1 साल का टाइम मांग रहा है। देखो क्लासों में टीचर तशरीफ फरमा होंगे, सुबह सुबह रोल कॉल अटेंडेंस हाजिरी लगती है, नाम लिया जाता है, फलां, वो कहते हैं लब्बैक, यस सर मैं हाजिर हूँ, हुक्म कीजिए। उस्ताद कहते हैं ये काम कर। नालायक शागिर्द है जो लब्बैक कहने के बाद उस्ताद को कहे देगा क्या। नहीं मेरा नहीं ख्याल मैं समझा पाया, मुझे थोड़ी मेहनत करनी पड़ेगी। नालायक शागिर्द है जो उस्ताद को यस सर कहने के बाद कहे देगा क्या। लायक शागिर्द वो है जो शुक्रिया अदा करे, उस्ताद मैं इस काबिल नहीं था, तेरी मेहरबानी, तूने मुझे अपनी क्लास में बुला लिया। तो है ना, ये मैं इशारतन आपकी खिदमत में इसलिए अर्ज कर गया, मन्नत माने वो जिसका आले मोहम्मद पे यकीन कम हो, नया नया अहले सुन्नत से मज़हब तशय्युअ पे आया, यकीन बढ़ाने के लिए। देखते हैं जी अगर काम हो गया तो हम भी मान लेंगे। इल्मी जिम्मेदारी से अंकल नासिर नमान हमदानी को ऐलान करके जा रहा हूँ, शिया की कम अज कम तारीफ जो मैं किताबों में पढ़ बैठा हूँ, फरमाया जो हमारी रजा पे राजी हो। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। है तो थोड़ी सी मुश्किल सी बात, जो हमारी रजा पे राजी हो, जो सिर्फ हमारी रजा चाहता हो। बंदे ने सवाल किया सरकार जो आपकी रजा चाहता हो, हर काम आपकी रजा के लिए करता हो, महशर के दिन अल्लाह को जवाब क्या देगा? मुस्कुरा के फरमाते वो नहीं देगा, हम देंगे। मेहरबानी मेहरबानी, बड़ा मुश्किल है हुज्जत की रजा पे राजी रहे। अब मैं दिल चाह रहा है एक शिया का वाक़या सुना। तारीख में बड़े बड़े नाम हैं, मगर शिया जो है वो मुख्तसर है, जिनमें एक नाम जनाब सलमान मोहम्मदी है। अच्छा माशाल्लाह, सलमान मोहम्मदी, सुलेमान और है, सलमान और है, ये भी ग्रामर के रूल से बड़ा फर्क है। सलमान मोहम्मदी नाम सलमान नहीं था, रोज़बा को इन्होंने सलमान बनाया। इसकी तलाश थी मुस्तफ़ा की। बादशाह से मैं मुलाकात करूँगा, सुन बैठे थे जनाब ईसा से। हवारियों में शुमार थे, माना वालों जनाब ईसा के भी हवारी कमाल थे, बड़ी तादाद थी, लेकिन जो कमाल थे वो थोड़े कमाल ही थे। जनाब ईसा अलैहिस्सलाम अक्सर कहते रहते थे खुदावंद अर्श व कुर्सी की शाही आएगी, खुदावंद अर्श व कुर्सी की शाही आएगी। एक दिन फरमाने लगे अब हम जा रहे हैं, हमारे जाने का वक्त हो गया, तो अब जब भी आएगी तो मैं वादा करता हूँ तुम शामिल हो। बंदों ने जनाब ईसा को कहा आपकी समझ ही नहीं आई हमें, आप हमें और इंतज़ार करवाएंगे। हमारी कहते हैं अल्लाह की तरफ से ज़मीन पे हुज्जत है, चाहे जो कहे हक है। सच्चे कहते हैं नहीं, जो कह रहे वो हक है, अगर उसने कहा इंतजार करो अभी आएगी तो बिस्मिल्लाह। और मैं एक जनाब रोज़बा भी हैं जो बहुत सारे पैगाम जनाब ईसा के लेके और अपनी ख्वाहिश का इजहार करके कि सरकार अहमद से मिलना है, मुलाकात का मौका मिल जाए। लो जी बड़ा सफ़र किया, बड़ी तकलीफ़ें सही, आखिर जनाब मुस्तफ़ा से मुलाकात हो गई। लोगों से पूछते रहे अहमद को मिलूं तो निशानी क्या है?
किसी ने कहा बादल ने साया किया होगा, उसका अपना साया नहीं होगा। मैं ये किताब करते हुए सोच रहा हूँ को परेशान तभी बैठे। बादल ने साया किया होगा, अपना साया नहीं होगा। इसी तरह बहुत सारी निशानियां इकट्ठी की हुई थी। एक निशानी के जरिए सरकार तक ये बड़ी आसानी से पहुंच गए, उस पे सदका हराम होगा। पहचानना तो उसमें सदका हराम होगा। लो जी, किसी ने बताया अहमद ने ज़मीन अरब पे कदम रंजा किए, मुलाकात कीजिए। कहने लगे कहाँ है जी, फलां जगह तशरीफ फरमाए। सोचा तश्त लूं, खजूर लूं, अहमद से मुलाकात कर। नीयत की आज अहमद को सदका देने जा रहा। आगे गए, पाक रसूल अली बादशाह को लेके बैठे। ये गया जो ही जनाब सलमान गए ना, सरकार ने कहा रोज़बा आ गए हो? रोज़बा आ गए हो? हाथ में थे तश्त में खजूरे। रोज़बा हमारे चाहने वालों में जो सामने बैठे हैं सहाबा, इनमें बांट दो। यकीन हो गया अहमद यही है। फिर भी यकीन कामिल के लिए अगले दिन फिर तश्त में खजूर ली। आज नीयत में फर्क है, आज सदका नहीं, आज नीयत ये इनका दिया इनको देने जा रहा। ये भी सुन्नत सलमान है, मौला के लिए कुछ खर्च किया करो, ये ना कहा करो मैंने किया, यही कहा करो इनका दिया। मेहरबानी, एक बात आई गई जो मैं आपकी खिदमत में, आज इनका दिया इनको देने जा रहा। सरकार ने फरमाया, जो इस सामने गया, सरकार ने कहा रोज़ आ गए हो? जी या रसूल अल्लाह, मैं आ गया। ये आइली और मिल के खाते हैं। लो जी, यकीन हो गया यही। गुफ्तगू शुरू हुई, मुलाकातें शुरू हुई। चलते चलते बात एक बात तक जा पहुंची। फरमाया तेरा नाम ना रखे। खिदमत अक़दस में अर्ज़ करता है मेरा सवाल नहीं, इसलिए आपने फरमाया कि आपके अल्लाह का हुक्म है मवद्दत करो, मवद्दत में सवाल नहीं होता। सरकार ने फरमाया हम तेरा नाम सलमान रख रहे हैं। कहते हैं आपकी करीबी है, आपकी शफ़क़त है, इनायत है, मेहरबानी, आपने करम फरमाया। अगर सरकार एक अर्जी है, सवाल नहीं अर्जी है। सरकार किसी से पूछो ना तेरा नाम क्या है, बंदा कहते हैं मेरा नाम फलां है, फौरन कहते हैं बेटा किसका है। सरकार नाम दिया है तो प्योदा ना ही दसो। मुस्कुरा के फरमाते आज के बाद किसी को पूछे तेरा नाम कहना सलमान, पूछे बेटा किसका है, सीना चौड़ा करके कहना मोहम्मद ने कहा था सलमान बिन इस्लाम। शुक्रिया, मर्जी मोहम्मद है, सलमान का नाम है। फिर इसके इश्क को देखते हुए सरकार ने मिन्ना अहलुल बैत का खिताब किया। मकसद है आप तक पैगाम पहुंचाया जाए, मिन्ना अहलुल बैत का खिताब दिया। ये भी इसने मांगा नहीं, आका ने बिन मांगे दिया। क्योंकि शिया था ना, सवाल तो नहीं करना होता है, ये करीम है, रखते किसी का नहीं। मिन्ना ये हम अहले बैत में से है, ये हम में से है, ये हम 3 दफ़ा इसलिए कहा है ज़िल नशीन हो जाए, कोई बात बड़ी कमाल है। ये हम अहले बैत में से है। मैं मानो वालों बड़ा सा सोचता रहा, असाज़ा से कुलिया पढ़ा था, किसी चीज़ की समझ ना आ रही हो तो उसकी ज़िद से पहचानो। मसलन मैं कहता हूँ ये बच्चा है, मुझे एक साल कहते हैं शादी कैसे है ये बच्चा, मैं कहता हूँ बच्ची की जिद है, बच्ची, ये बच्ची नहीं तो बच्चा है। माने वालों ने कहा शादी इस वक्त क्या है, मैंने कहा रात। कहने लगे शादी कैसे है, रात है। मैंने कहा जिद से पहचानो, दिन नहीं तो रात है। रसूल ने फरमाया था सलमान हम में से है। मैंने कहा तलाश तो करो कौन कौन मोहम्मद में से नहीं।
मेहरबानी, कौन कौन मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कौन कौन सरकार में से नहीं। तारीख ढूंढा, एक ही नतीजा मिला, रहमतुल आलमीन है, नाम नहीं लिया बादशाह ने। कौन कौन हम में से नहीं। एक करीमी और फरमाए, लाहौर गया दूध की दुकान पे, अचानक ही माने वाला सरकार जब कर्म करे तो इस तरह होता है। दूध की दुकान पे बाहर बोर्ड पे लिखा हुआ था रसूल का फरमान, मन गश्शा फलैसा मिन्ना, जिसने मिलावट की वो हम में से नहीं। आजकल पेट्रोल पंप के मालिकान ने भी लिखवाया है अपने पैमाने की सदाकत का इजहार करने के लिए। भाई हम जैसे सादा लोग कहेंगे जी बड़ी बात है, इनका तो पैमाना सबसे अच्छा होगा क्योंकि फरमान रसूल लिखा है। कोई बात नहीं, कोई नहीं, अगर कोई लूट भी लेता है तो परेशान होने की जरूरत नहीं। किसी भी हवाले से आ रहा है फल्ला कुल्हाम, खोपड़ियां चीर के भी निकाल लेगा। ये है मेहरबानी, ये है मेहरबानी। घबराने की परेशान होने की जरूरत नहीं, आ रहा है हर चीज पाई पाई वसूल करेगा। तो ये बात करो कहीं और ना पड़ जाए। मन गश्शा फलैसा मिन्ना, जिसने मिलावट की हाँ वैसे नहीं। सरकार रहमतुल आलमीन है, नाम बादशाह ने नहीं लिया, सलमान को कहा ये हम में से है सलमान। अच्छा मैंने एक और बात भी अर्ज कर दूं, सिर्फ जनाब सलमान नहीं, नासिर अगर तारीख में पढ़ा है कि जिसने मुर्तजिज दिया था तबा यमन, यमन के बादशाह को तबा कहते हैं, तबाओं ने यमन, तबाओं ने यमन में से एक तबा यमन ने रसूल को खत लिखा था, पाक रसूल। इनके अलावा भी सरकार ने मौसों को कहा, लेकिन है सीधा सीधा पाक रसूल। अंबिया की तारीख में ये बात मौजूद है, जो भी जिस दौर में नबी हो उस दौर के लोग नबी को ज़बान से ज़्यादा दिल से माने, वो अपना फैमिली मेंबर समझते थे। सरकार आप हमारे बारे में क्या कहते हैं? हमने आपको दिल से माना। सरकार ने जवाबी खत में लिखा तो भी मेरी अहल बैत में से है। यमन को दुआ है यार, बादशाह की दुआ है। खैर इधर चले जाएंगे, इनकी गुफ्तगू का रुख मोड़ न जाए। इसी तरह चंद आशिक और पर सरकार ने फरमाया ये हम में से है। कुछ ऐसे भी होंगे जिन्होंने जो सरकार में से नहीं, सिर्फ एक को लिया जिसने मिलावट की। इमाम बारगाह बैठे हो, मौला की बारगाह बैठे हो, कुछ बैठ अपने दिल पे हाथ रख के सोचो 1400 साल पहले मोहम्मद ने दूध वाले के लिए फरमाया, सरकार ने पेट्रोल पंप वाले के लिए फरमाया, हम में से नहीं। संभाल सको तो तोहफा है। असल में सरकार ने सलमान को कहा ये हम में से है, जिसने मिलावट की वो हम में से नहीं। पता चला सलमान के दिल में सिर्फ बेदिल का दिल था, मिलावट नहीं थी, ये मोहम्मद में से था। फरमाने लगे तू मेरे महदी का कमांडर है, राजे मोहम्मद है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मर्ज़ी बादशाह की, जैसे बादशाह ने कई मौकों पे फरमाया अली का चेहरा देखना इबादत, अली का जिक्र करना इबादत। एक दिन फरमाने लगे मेरे महदी का इंतजार अफजल इबादत। मर्ज़ी मोहम्मद है, जैसे पसंद फरमाया अली का चेहरा देखना इबादत, अली का जिक्र करना इबादत। हम छोटे से इनके लोग हैं, छोटी सोचे हैं, हम अपनी मेन तमन्नाएं कब्रों में लेके जा रहे हैं। यकीन करो कब्रों में लेके जा रहे हैं अपने कमानात, अपनी तमन्नाएं जो खुदा ने हमें दे के भेजा थे। हम सारा दिन इसी चीज में वक्त गुजार रहे हैं, वो क्या खाता है, वो क्या पीता है, वो क्या पहनता है, वो कहाँ जाता है, वो क्यों जाता है। अली वालों का शेवा नहीं, अली वालों का मिजाज ये नहीं किसी की चीजों के बारे में डिस्कस करें। अली वालों के पास वक्त कीमती
हमने कौन सी पत्थर की मूर्तियां बुत बनाई हैं। आओ अगर संभाल सको तो तोहफा है। हर वो चीज जिंदगी के हर लम्हे में बुत है जो बंदे को एक लम्हे के लिए भी अली से दूर कर दे। अच्छा लगे तो बिस्मिल्लाह, मैं तोहफा देके जा रहा हूं। बहुत शुक्रिया मेहरबानी। अली से दूर कर दे। नहीं मेरे मोहतरम, मोहब्बत तो है, पर अभी मोहब्बत भी है और बहुत कुछ भी है। मोहब्बत भी है और भी बहुत कुछ है, यानी मोहब्बत भी है, हमें और भी कुछ चाहिए। मोहब्बत में तो सिर्फ महबूब की खुशी चाहिए होती है। कोई तो बैठा होगा जो मोहब्बत को मयार तो कुछ और है। वो मोहब्बत अभी तक क्यों मैंने सलमान सुना है, आपने खूबसूरत नारा लगाया। अंकल जी एक बहुत कीमती तोहफा देके जा रहा हूँ, माने वालों अकेले बैठ के सोचना, सिर्फ सलमान सुन के नारे लगा के चले जाना ये मकसद नहीं। अच्छा नहीं, इसको समझाने से प्रयास करता हूँ। मैं वाजिब लतरा मेरे सामने तशरीफ फरमाए, एक सामने बैठे एक साइड पे बैठे बच्चा बैठा है। मैं इन दोनों से पूछता हूँ जनाब क्या करते हो? कहने लगे सैयद मैं कारोबार करता हूँ। मैं सवाल करना चाहूँगा क्यों करते हो? कहने लगे जी कारोबार करूँगा तो मुनाफा कमाऊँगा, मुनाफा कमाऊँगा तो घर चलाऊँगा। इनसे पूछता हूँ बच्चे आप क्या करते हो दोस्त? कहने लगे शादी नौकरी। क्यों करते हो? नौकरी करूँगा तो तनख्वाह लूँगा, तनख्वाह लूँगा तो घर का निज़ाम चलाऊँगा, पैसे इकट्ठे करके मजलिस कराऊँगा, मातमदारी कराऊँगा, लंगर पकाऊँगा। मेरे सामने जनाब तशरीफ फरमाया, मैं इनसे पूछता हूँ बच्चों को क्या करवा रहे हो? कहने लगे पढ़ा रहा हूँ। मैंने कहा क्यों? कहा पढ़ेंगे तो कुछ बनेंगे। उनसे पूछा हुजूर आजकल क्या करोगे? कहने लगे सैयद मकान बनवा रहा हूँ। मैंने कहा क्यों? कहा मकान बनाऊंगा तो इसमें रहूंगा, हर चीज में मुस्तकबिल। मजलिस सुन के क्या करोगे? जी जाके सोऊंगा क्योंकि सुबह उठूंगा। खुदारा ज़िहन बेदार करो, अपने आप को माजी से निकालो। सिर्फ सलमान सुन के वाह वाह करना कमाल नहीं, बल्कि आज के दौर की शिया का ये होना चाहिए मयार। सलमान सुने वो कैसा था, उठने से पहले अहद करे वो था मैं बनूंगा। वो फिजा थी मैं बनूंगी। इधर तो सोच ही नहीं गई, बंदों को बस सिर्फ जन्नत की गेटी रखा गया, दुआई मांगी जो चले गए जन्नत में जगह, जन्नत में जगह, जन्नत। निकलो यार बाहर जन्नत से, लालच से बाहर निकलो, क्यों परेशान होते हो? अली की मोहब्बत की बड़ी बेहतरीन जज़ा है। तुम्हें अंदर में मुझे दुख होता है, अंकल मुश्किल बात और करके जा रहा हूँ। अल्लाह करे माना सोचे और बहुत ही सोचे, पंचायतों में बैठ के गुफ्तगू करे जो बात करके जा रहा हूँ। शिया करबला जाके कफन नहीं लेता, करबला जाके सिर्फ हुसैन की रजा लेता है। करबला जाके अपने मिजाज में हुर लाने की कोशिश करता है, करबला जाके हबीब सी कैफियत लाने की कोशिश करता है, कफन नहीं ढूंढता फिरता। अब हम कहेंगे शादी मुफ्ती हो फतवा लेके जा रहे हो। मैं मुफ्ती नहीं, एक मशवरा देके जा रहा हूँ, शिया बेसवाल है। लेकिन कफन की जहां तक बात है, बंदे बाद में परेशान हो गए ना कि गाड़ी का रास्ता रोको, सैयद को लाहौर ही नहीं जाने देगा, हमें तो परेशान करके जा रहे हैं। सवालों को में शिया मासूम का फरमान मैं पढ़ बैठा हूँ, दावे से ऐलान कर रहे नाम फरमाते हैं वो हमारा दुनिया के जिस कोने में दफन हो घबराए नहीं, उठेगा करबला से। हबीब लाओ, मैं भी बनूंगा। हो सकता है मेरे खिताब के बाद लोग मजहब को कैसे कि इसको बुला तो ले मिन्नत मुन्नत करके। वैसे मोहब्बत है, अंकल की भी काफ़ी कॉल्स आई, इनकी भी आई, 2-4 और कॉल्स भी आई कि शादी आए हुए हैं। मैंने सिर्फ ये सोचा मोमिन का दिल तोड़ना नहीं चाहिए।
میں حاضر ہو گیا حضور میں ایک بات بڑی اہم کر کے جا رہا ہوں، مجمع کو کہنا اس پہ سوچے، بار بار سوچے۔ حضور ہم بہت پیچھے رہ جائیں گے، ہمیں چاہیے کہ ہم عہد کریں، ہم بھی بنیں گے۔ ہو سکتا ہے کوئی مظہر کو کہے مظہر سید بلا تو لایا، اور تو وہ تھا، اگر میں بن بھی گیا تو میرا اس سے کیا مقابلہ ہے، وہ تو بہت بڑی کمال شخصیت ہے، اعلان کر کے جا رہا ہوں تو اس غر سے بھی بڑھ سکتا ہے۔ تھوڑا سا اپنا مقام سمجھ، اپنے آپ کو کم قیمت پہ نہ بیچ۔ دعویٰ کی ہے، دلیل سوال ہو سکتے ہیں کیسے میں بہتر بن سکتا ہوں؟ بابا اس غر نے حسین کو مانا تھا دیکھ کے ماننا اور ہے غیبت میں ماننا۔ میں ذرا ذہن بیدار کرنا چاہ رہا ہوں، ورنہ وقت تو آپ گزار ہی رہے ہو، صبح اٹھتے ہو مولا کو یاد کر کے چلو اپنے کام کاج کر کے، رات کو کما کمو کھا کھو کے سو جاتے ہو، پھر صبح اٹھتے ہو اگلے دن کے انتظار میں۔ میں چاہتا ہوں عشق کا سفر شروع ہو، روٹی کا کام کا انتظار نہ ہو، مولا کا انتظار۔ معیار اتنا بلند ہو جائے، لالچ ذہن سے نکل جائے، شکر آ جائے، کیونکہ ویسے بھی شیعہ کا معیار ہے، شیعہ شکوہ نہیں کرتا، شیعہ شکر کرتا ہے، معیار شیعہ نہیں ہے۔ اب بندے کہیں گے شاہ جی اس کا مطلب ہے آج کے بعد ہم مولا سے اپنے لیے مکان بھی نہ مانگے، کچھ نہ مانگے، آپ منع کر کے جا رہے ہو، میں منع نہیں کر رہا، میں مشورہ دے رہا ہوں، کچھ نہ مانگ، محنت کر، خود دیں گے۔ نہیں ہے اولاد، گھبرانے کی ضرورت نہیں، مولا سے اولاد نہ مانگ، مولا مجھے بیٹا چاہیے، مجھے بیٹا چاہیے، مجھے بیٹا چاہیے، نہ مانگ، بڑا ہو کے بڑا تنگ کرے گا، مانگنا بھی ہے تو علم کے نیچے چلا جا، علم وہ وسیلہ ہے جہاں سے دعا رد نہیں ہوتی۔ بیٹا نہیں چاہیے، مہدی کے لشکر کا سپاہی چاہیے۔ سوچ بدلو ہے، اور بلکہ بڑے پرانے ازادار ہو، ایک چھوٹا سا مشورہ دے کے میں اگلی بات کرتا ہوں، کوشش کرو ہر پڑھنے والے کو کہو تیاری کر کے ہمیں یہ بھی بتا صفین میں کیا ہوا تھا، کربلا میں کیا ہوا تھا، لیکن ہماری ضرورت یہ ہے ہمیں یہ بھی بتا امام آئیں گے تو کیا ہوگا۔ مولا کے حوالے سے بھی بڑی تیاری کرا، اتنے لوگ ہیں ان کو پتہ تو چلے سرکار آئیں گے تو کیا ہوگا۔ قوم کے بچوں کو رجت پتہ ہی نہیں، رجت ہے کیا، رجع اٹھنا پلٹنا پھر واپس آنا پتہ ہی نہیں، بس یہی پتہ ہے کہ یہاں سے جائیں گے اور سیدھا جنت جائیں گے اور بس تیاری ہے نا، قبروں سے اٹھایا جائے گا، اٹھ اللہ کے امر سے، امام خود آئیں گے۔ یہ تو ان کے لیے ہے جو منتقل ہوں گے، جو زندہ ہوئے ان کے لیے کیا ہے، بلائیں گے، پہلا قدم مانا میں دوسرا کعبہ میں ہوگا۔ کبھی اس زاویے سے بھی سوچا ہے میں زندہ ہوں تو صرف حجت کے لیے، مولا کی قسم یہ شیعوں ماتم جو کرتے ہو یہ بھی حجت کے لیے کرتے ہو۔ کسی نے سمجھایا جو نے سینے پہ ہاتھ مارنے کا کیا مطلب ہے؟ زیادہ سے زیادہ شیعہ کہتے ہیں شاہ جی یزیدیت کے منہ پہ تماچا ہے، کچھ کہتے ہیں حسین سے محبت کا اظہار ہے، ممبر کی قسم عرفانی پہلو کچھ اور ہے، میری انکل سے بڑی محبت ہے، بڑی پیار ہے، خدا نہ کرے انکل کو کوئی مسئلہ ہو، اگر میرا گہرا تعلق ہے میں یہ کہوں گا انکل پریشان نہ ہو، میں ہوں نا، یہ سینے پہ ہاتھ مار کے کہتے ہیں مہدی تو ظہور کر میں ہوں نا۔ واہ بھائی واہ واہ، ہم بہت پیچھے چلے گئے، آؤ نکلو ان چیزوں سے جو ہمارے لیے نہیں ہے، چھوڑ دو ادھر ادھر کی چیزیں دیکھنا، کوٹھیاں قلعے زمینیں یہ کسی کی ملکیت میں، ہاں علی والا جلتا نہیں، بیٹھے بیٹھے کچہری میں بیٹھ کے چائے پی رہے ڈسکس کر رہے وہ جی اس کے پاس اتنا وہ ہو گیا، اس کے پاس
یہ ہمارے ٹاپک نہیں. شیعہ ظرف کا بڑا ہے. شیعہ دعا کرتے ہیں خدایا انہیں اور دے. مہربانی میں نے کہا ناراض نہ ہو جاؤ. شیعہ ظرف بہت شکریہ. شیعہ ظرف کا بڑا ہے. خدایا انہیں بہت دے. کیونکہ شیعہ جلتا نہیں شیعہ جلاتا ہے. بچے کہتے ہیں کہ اتنی خوبصورت باتیں کرتے ہو کیا کریں ہمارے پاس اپنا مکان ہی مکان یہ رینٹ کا ہے. میں نے کہا بیٹا پوری دنیا رینٹ پہ رہتی ہے. ملکیت آل محمد کی ہے. پوری دنیا رینٹ پہ رہتی ہے نا. کہنے لگے پھر بھی شادی وہ نہیں ہے وہ نہیں ہے وہ نہیں ہے. ہم تو پریشان رہتے. میرا باپ دنیا سے چلا گیا مجھے دیکھ ہی کچھ نہیں گیا. میں نے کہا باپ کا شکوہ نہ کرنا. تو کائنات کا امیر ہے. کوشش کر امیر کو دل میں بٹھا. کوئی کہے تیرے پاس کچھ نہیں سینہ چوڑا کر کے کہا کر علی تو ہے نا. ہماری لبوں پہ درود نصیب ہے. اللہم صلی علی محمد وعجل فرجہم محمد یا وعجل فرجہم. ہماری زبانوں پہ درود نصیب ہے. آپ کی خوبصورت جمائی کی قسم جو دو چار بندوں نے میرے سامنے لی ہے. جن زبانوں کو درود نصیب ہو برود نہیں بولتی. سوچنا اکیلے بیٹھ کے جن زبانوں کو درود نصیب ہے وہ کسی کی غیبت نہیں کرتے. وہ کسی کا گلہ نہیں کرتے. ان کے پاس تو ٹائم ہی نہیں. کیوں کرے کسی کا گلہ اور غیبت. وہ تو آل محمد کے ذکر میں مصروف رہتے. اللہم صلی علی محمد. آپ کو اندازہ نہیں غیبت اور گلے سے کتنا آپ کا نقصان ہوتا ہے. فرمان جتنے کو میں ڈھیر لگا دو ان چیزوں سے باہر نکلو. باہر نکلو. کسی مومن کا گلہ نہ کرو. بیٹھ کے زمین کے ستارے بن جاؤ. امانہ والے کیسی بات کر کے جا رہے. زمین کے ستارے. ستارے تو آسمان پہ ہوتے ہیں. میں نے بھی کتاب میں پڑھا. نہ پڑھا ہو تو میں بات ہی نہ کرتا. رات کا ٹائم ہے. چھٹے لال ولایت کا دور ہے. سرکار آج آسمان پہ بڑے ستارے چمک رہے ہیں. سرکار فرماتے تو نے ساری زندگی آسمان کے ستارے دیکھے کبھی زمین کے نہیں دیکھے. سرکار زمین پہ بھی ستارے. فرمایا ہاں چمکتے بھی ہیں. سرکار ان کے نشانی کیا ہے. ٹھنڈ لگ رہی ہوگی ابھی خیر سے جا کے گھروں کو سو جاؤ گے. ابھی ہم پڑھ کے رات کو لاہور نکلیں گے. سنبھالنا یہ قیمتی تحفہ زندگی میں کام آئے گا. سرکار زمین پہ ستارے بھی ہیں چمکتے بھی ہیں. نشانی کیا ہے. فرمایا وہ جب بیٹھے وہ جہاں بیٹھے وہ جتنے بیٹھے سوائے ہمارے کو گفتگو ہی نہیں کرتے. یہ ہے معیار. یہ ہے معیار. یہی حق بنتا ہے مومنوں کا ایک دوسرے کو. کوئی کسی کا گلہ نہ کرے. کو کر بھی لاؤ اس کو پیار سے سمجھائے. یار ہمارے پاس وقت قیمتی ہے. بھائی یہ اپنا یار کچھ نہیں ہوتا. علی والا ہے یار کیا ہو گیا. آؤ مولا کی باتیں کرتے ہیں. آؤ ایک دوسرے سے گفتگو کرتے ہیں. ساری زندگی ہم نے امام کے لیے کیا کیا ہے. تھکے ہو. ہم بددعاؤں پہ اتر آتے ہیں. اللہ ان پر بات کرے تھے اللہ ان کرے تو نہ. شیعہ کا مزاج کچھ اور ہے. بس سلمان کے 2 جملے سن لو. ایک جملہ مسائل پر یاد بتا. اتنے کافی سمجھنا. اتنا سلام تو بڑی بات ہے. جناب سلمان محمدی اس گھر کا شیعہ ایک مقام پہ بیٹھا ہے. اتنی دیر میں غیر مسلموں کی جماعت آئی. مانا والوں غیر مسلموں کی آ کے سلمان کو کہتے ہیں سلمان اکثر تیری زبان سے سنا ہے اگر تیرے اللہ کو آل محمد کا واسطہ دے تو وہ دعا قبول کرتا ہے. آج ہم چاہتے ہیں تو اللہ کو اپنے آل محمد کا واسطہ دے بد دعا کر. اگر دعا قبول ہوتی ہے تو بد دعا بھی ہوتی ہوگی. اللہ کو آل محمد کا واسطہ دے بد دعا کر. کہنے لگا کس کو. کہنے لگے ہمیں. کیا تم کیوں اپنے لیے بد دعا کروانا چاہ رہے ہو. کہتے ہیں ہم بس چاہتے ہیں طاقت تیری اور تیرے مولا کی دیکھیں.
کہنے لگا میں نہیں کروں گا. آپ کے چپ کے صدقے کہ میں نہیں کروں گا. شیعہ جو تھا کہ میں نہیں کروں گا. انہوں نے دوبارہ کہا ہم کہہ رہے ہیں کر. کہتے میں نہیں کروں گا. جب تیسری دفعہ کہا نا کر, کہتے پہلے نہیں کروں گا. کہا کیوں نہیں کرنا چاہتا؟ کہا میں نے محمد سے سنا تھا کسی کو بد دعا نہ کرنا. کیوں؟ ہو سکتا ہے اس کی نسل میں مہدی کا نوکر نہ چھپا. اللہ کرے بات پہنچ جائے تمہاری نسلوں میں کو قائم کا نوکر کلیجہ نہ چھپے. ان کو سمجھ نہیں آئی. کہتے نہیں ہم کہہ رہے ہیں کر. صاحب خطاب کہتے ہیں کہ جناب سلمان نے آنکھیں بند کی, سامنے محمد بیٹھے نظر آئے. یہ جوان بچوں کے لیے تحفہ تھا. کاظمی صاحب تحفہ ایسے یہ جام پر سے بیٹھے آپ کی حکمت ہے, آپ نے ہمارے ساتھ دوسرے پروگرام میں شرکت کی. سید تحفہ ہے, جتنوں نے بھی سمجھ لیا کافی ہے. سلمان نے آنکھیں بند کی, سامنے محمد نظر آئے. اس کا مطلب ہے اگر محمد اپنا ہے کسی دور کا ہی کیوں نہ ہو, آنکھیں بند کرو تو اپنا نظر آ جاتا ہے. مہربانی چند بندہ ہی سمجھ گیا تو یار بڑی بات ہے. سرکار اپنے ہے نا, اپنے کو دیکھنے کے لیے آنکھیں بند کی, سرکار نظر آئے. مسکرا کے فرماتے ہیں بد دعا کر. آگے بادشاہ نے جملہ ارشاد فرمایا. صاحب کتاب کہتے ہیں بادشاہ نے کہا اس لیے کر کیونکہ ان کی نسلوں میں کوئی نہیں چھپا, یہ بھی مثل قوم نوح ہے. اب علی کے ملنگ نے مزاج بدلا. اگر اسی طرح سنو گے تو پھر یہ آپ کی مدد. اب علی کے ملنگ سوچ میں بیٹھے ہو, پچھلی کوئی بات سوچ رہے, کوئی بات سوچ رہے ہو. میرے ساتھ سفر کرو, بعد میں سوچنا, میرے ساتھ تھوڑا سا سفر کرو. علی کے ملنگ نے مزاج بدلا. میں عقیدے کی بات نہ سرنگل نہ کبھی کی ہے نہ کبھی کروں گا. عقیدہ کردار سے نظر آتا ہے. میں ولایتی میں سے پوچھتے ہیں شاہ جی آپ کہتے ہو عقیدہ کردار سے نظر آتے ہیں, کیسا عقیدہ ہونا چاہیے؟ میں نے کہا مجلس پڑھنے کے بعد لفافہ نہ لے, میں سمجھوں گا تیرا عقیدہ کتنا بڑا ہے. بانی کا شکریہ ادا کر کے, بانی تیری مہربانی, تو نے ہمیں وہاں بلایا جہاں 14 بھی بیٹھے تھے. مان لو گے تو مہربانی, میرے خون سے کتاب بھی بیٹھے اور بھی سادات بیٹھے ہوئے, اور خیر سے رکھے. آپ سب کو ریکویسٹ کر رہا ہوں, آپ نے ایک پینا فلیکس چھپوانا ہے, ہر امام بارگاہ میں لگوانا ہے. پڑھنے والے کو ضرور نظر آئے, سننے والوں کو بھی نظر آئے, پڑھنے والوں کو. اچھا نظر کر آپ نے ایک شفقت فرمانی ہے اس دفعہ, جو کہے نا جس کو بلدی کی دعوت دینی ہے نا, وہ کہے گا نیاز کتنی دو گے. آپ نے ان کو کہنا فیس بتا, نیاز نہ, نیاز وہی ہے جو ماں نے کہا تھا نظر اللہ نیاز ہے اس کا. مہربانی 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 مہربانی, اچھا لگے تو بس کرنا. فیس بتا, انکل لاکھ روپے لے کے کھڑے ہوتے ہیں بیچارے. پانی افسوس ہوتا ہے یار, انہوں نے سور والا بلایا, دری والا بلایا, تبرک پکوایا, ٹینٹ لگوائے, شامیانے لگوائے, تھوڑا کام ہے. ان کا تو شکریہ ادا کرو. کہتے شاہ جی کبھی لوگے بھی صحیح. میں نے کہا ہاں ایک دن لوں گا, وعدہ توڑ دوں گا. علی سے وعدہ کیا تھا 19 سال پہلے, توڑ دوں گا پر ایک شرط ہے. کہنے لگے شاہ جی شرط کیا ہے؟ میں نے کہا لفافے میں کیا ہے؟ کہنے لگے نیاز. میں نے کہا کھلائی کیا؟ کہا نیاز. میں نے کہا پہلے فیصلہ کر, وہ نیاز ہے یہ نیاز ہے؟ کہنے لگے وہ بھی نیاز ہے یہ بھی نیاز ہے. میں نے کہا کتنے ہیں؟ کہنے لگے 16 نوٹ ہیں, 5-5 ہزار کے, 80,000 ہے. میں نے کہا میری شرط مان لی تو میں آج لوں گا, کسی کو دے جاؤں گا. آج کے بعد میں نے مجلس نہیں پڑھی. کہا شاہ جی حکم کرو. میں نے کہا کتنے بندوں نے خطاب سنا؟ کہا 300.
میں نے کہا پہلے جا گھر 80 ہزار کے 300 لفافے بنا، دروازے پہ کھڑا ہو، ہر ایک کو دے، نیاز ہے۔ ہم نہیں آ سکتے۔